बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक लिंक मेरे सामने आया और वो लिंक था मरियम बीबी का, और उस लिंक को मखसूस मानी पहनाकर जो था वो पीटीआई धड़ाधड़ शेयर किए जा रही थी और उसका मजाक उड़ाया जा रहा था। वो लिंक क्या है कि मरियम नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जिस तरह नवाज शरीफ जो है वो वादे के मुताबिक तरक्याती काम करते हैं, वादे पूरे करते हैं, इसी तरह मरियम नवाज शरीफ जो उनकी बेटी है वो भी अपने वादे पूरे करेगी और आपको तरक्याती काम करवा के देगी। अब ये टोटल उसका मकसद या अल्फाज के मानी थे, लेकिन उसमें कुछ स्ट्रेस और कॉनोटेशन का फर्क डालकर उसको यूं जाहिर किया गया कि जैसे कि मरियम नवाज शरीफ जो हैं वो नवाज शरीफ से बेहतर है और परफॉर्म कर रही हैं, और अपने अब्बा की तरह परफॉर्म नहीं करेंगी बल्कि वो उससे बेहतर परफॉर्म करेगी। मतलब कुछ इसके यूं कम्युनिकेट किए जा रहे थे या हो रहे थे। मैं चूंकि इस तरह की बहुत सारी मिस रिप्रेजेंटेशन और मिस इंफॉर्मेशन का आजकल टारगेट बन रहा हूँ मुख्तलिफ पार्टियों की तरफ की सोशल मीडिया टीमों से। कल से भी मैं टारगेट हूँ पीपल्स पार्टी और पीटीआई की सोशल मीडिया टीमों का। कभी कभी इन तीनों का अलायंस हो जाता है, पीएमएलएन के भी कुछ लोग उनके साथ मिल जाया करते हैं, लेकिन आज इन दोनों ने खाकसार का शिकार किया। उस गुफ्तगू को जो किसी और पैराए में हो रही होती है वो अपने मखसूस और बदनीयत किस्म के जो मानी हैं वो पहनाकर अपने मजमूम मकासद हासिल करने की कोशिश करते हैं। उन्होंने तो दिहाड़ी लगानी होती है ना कि आज के दिन हमने इतने व्यूज लिए हैं और इतने व्यूज के इतने डॉलर बनते हैं, अल्लाह अल्लाह खैर सला तुसी अपने घर खुश, हम अपने घर खुश। तो मैंने कहा कि इसको जरूर पॉइंट आउट किया जाए कि इतनी तकलीफ पीटीआई के सोशल मीडिया को क्यों हुई। पहली तो बात यह है, माशाल्लाह 2002 में वहीं से ही मुशर्रफ साहब ने उनको एक सीट अता की थी मियाँ वाली से, जनाब इमरान अहमद खान न्याजी वल्द इकरामुल्लाह खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला। आगे आप समझते हैं आपने क्या करना, वहां से अता की थी। डॉक्टर शेर अफगन के साथ वाली सीट थी। अब चूंकि डॉक्टर शेर अफगन के साहबजादे जो हैं और बहुत ज्यादा मतलब कि आंख का तारा और नाक का बाल है जनाब इमरान अहमद खान न्याजी को, वो उनकी सीट के ऊपर पहरा देते हैं। बचपन में जैसे होता था ना कि लाइन लगी होती थी तो लाइन में एक बच्चा बैठा होता था, तो फिर वो अपने उस जगह के ऊपर अपना कोई ना कोई चीज, कोई रोड़ा, कोई वट्टा, कोई रुमाल रख के कहता था कि मैं जरा हो के आया, ये मेरी जगह मल्ली हुई है। तो इमरान अहमद खान न्याजी ने उसी तरह वो सीट मल्ली हुई है, लेकिन पहरा उसका जो है वो डॉक्टर शेर अफगन खान न्याजी के साहबजादे देते हैं। एक तो ये बात मैंने कहा कि रिकॉर्ड पे रहनी चाहिए। अब वहां पे वो इलेक्शन करवाते हैं, इलेक्शन जाते हैं, जीतते हैं, और जीतने के बाद वहां से चले जाते हैं। दोबारा मुड़ के उन्होंने कभी नहीं देखा। और गुज़िश्ता 2-3 इलेक्शन के अंदर चूंकि फैज हमीद नेटवर्क बहुत एक्टिव था तो उन्होंने बड़ी आसानी से अपने मतलूबा नताइज हासिल किए जिसमें उन्हें कोई रुकावट पेश नहीं आने दी गई या आई। अब उस हलके के अंदर जब मरियम बीबी ने कुछ दिन पहले ये जो एयर कंडीशन बसें चलाई हैं जो 20 रुपया लेके मंजिल मकसूद तक पहुंचाती हैं, ये 30 रुपए, उस हलके से मेरा ख्याल है सबसे ज्यादा मैसेजेस आए और उनको शुक्रिया अदा किया गया और ये दिखाया गया कि जनाब हमने पहली दफा सरकार की तरफ से कोई तोहफा या कोई सहूलत देखी है। ठीक है, हालांकि मियाँ वाली बड़ा अच्छा और बड़ा खूबसूरत लोगों का शहर है, दराज कद और सेहतमंद लोग वहां के रहने वाले हैं। खान साहब ने तो उसके ऊपर चोल डाला हुआ है ना, ये कह के कि मेरे बुजुर्ग यहाँ से माइग्रेट किए थे, तो यहाँ पे कहाँ से माइग्रेट करके आए थे, ऐ भी तो दसिया करो ना नाल। आहो, और ये भी उनके कबीले का क्या नाम था वो तो हम बताएं तो फिर मुनासिब नहीं लगता। आजकल चूंकि वो बीमार हैं तो उनका मुझे हया आती है उनका मौजू लगाते हुए। ठीक है, तो लेकिन वो आपको तो पता है ना उनके कबीले का क्या नाम है। चले, याद आ गया आपको, मैंने पहले एक दफा विलाग के अंदर अर्ज किया था। तो मौसूफ जो है वहां पे जाते हैं हर इलेक्शन के इलेक्शन और जोड़ तोड़ करके इलेक्शन लड़ते हैं और सिस्टम उन्हें जितवा के इस्लामाबाद या लाहौर फेंक देते हैं।
مریم نواز شریف صاحبہ نے جی، ظاہر ہے ان کے اندر اس وقت کانفیڈنس ہے، انہوں نے بسنت کا ایونٹ بڑی کامیابی سے منعقد کیا ہے، اور وہ اس بسنت کے ایونٹ کی ہی خوشی میں پہلے جا کے 10 ارب روپیہ بلوچستان گورنمنٹ کو بانٹ آئی، اور وہاں سے واپس آ کے تو وہ میاں والی گئی، وہاں پہ ایک بھرپور جلسہ رکھا ہوا تھا جی۔ برسر اقتدار حکومت پہ یہ الزام لگایا جا سکتا ہے کہ وہاں پہ جناب سارے وہ پٹواری، محکمہ مال کے بیلدار اور اسکولوں کے اساتذہ بیٹھے ہوئے تھے، یہ الزام لگایا جا سکتا ہے۔ تو بھائی جان، یہ سارے لوگ جو ہیں یہ تو خیبر پختونخوا میں بھی ہوتے ہیں، اور کوئی 273ویں مرتبہ آپ وہاں پہ ذلیل ہوئے ہیں ہڑتال کی کال دے کے۔ اس دفعہ تو آپ کا سب سے بڑی جو لوز کینن ہے، یا سب سے زیادہ جو حافظ صاحب کو یا فوج کے خلاف زبان درازی کرتا ہے یا دریدہ دہنی کرتا ہے، وہ صاحب باقاعدہ روتے ہوئے پائے گئے کہ جناب ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا، ہمارے لوگ نہیں نکلتے، یہ ہے وہ ہے، وہ خورم ذیشان کے کیا نام ہے اس کا، وہ روتا ہوا پایا گیا ہے نا۔ تو آپ کے پاس بھی تو خیبر پختونخوا کی حکومت ہے نا، اور آپ نے تو ماشاءاللہ ترقی کا وہاں پہ کوئی کام نہیں کرنا ہوتا، سارے پیسے گھڑمچو کرنے ہوتے ہیں، تو 4 پیسے لگائیں۔ جب سے افغان مہاجرین خیبر پختونخوا سے جانا شروع ہوئے ہیں، ابھی انہوں نے مہاجر کیمپ ختم نہیں کیے یا ہونے دیے، لیکن شروع ہوئے ہیں، تب سے پی ٹی آئی کے جلسوں کے رونق ختم ہو کے رہ گئی ہے۔ تو خیر مریم بھی گئی جی، بھرپور جلسہ تھا وہاں پہ، اور انہوں نے خطاب کیا ہے، اور انہوں نے مختلف باتیں بھی کہی ہیں، پولیٹیکل چٹکلے بھی چھوڑے جو کہ عمومی طور پہ ایسے جلسوں کی جان ہوا کرتے ہیں، وہ بھی چھوڑے ہیں، اور انہوں نے وہاں پہ کامیاب جلسہ کیا ہے۔ کوئی مانے یا نہ مانے، دن کی روشنی کے اندر اتنے افراد کو اکٹھا کرنا اور پھر ان کے جو ہے وہ مطالبات کو سامنے رکھنا۔ میں نے ٹویٹر کے ایک میسج پہ محترمہ کی خدمت میں یہ پیغام بھیجا تھا، آج دوبارہ بھیج رہا ہوں، کہ یہ جو سڑک پہ گھومنے والی سہولت ہے نا، جس کا نام آپ نے گرین بس رکھا ہے جی، اور جو 20 روپے میں پہنچائے یا 30 روپے میں ایک سے دوسری جگہ پہنچائے، اس کے بعد مریم نواز شریف کو کیمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ عام آدمی تک جب وہ سہولت پہنچتی، موبائل پہ وہ جتنا مرضی دیکھتا رہے، لیکن جب وہ بس کا وہ ہینڈل پکڑ کر اس پہ سوار ہوتا ہے یا ہوتی ہے، تو یہ موبائل کے ذریعے بنایا گیا سارا پرسیپشن ختم ہو جاتا ہے، جبکہ وہ یہ بھی دیکھ رہے ہوں گے مطلب کہ آپ کا لیڈر جو ہے وہ آنکھوں کے علاج کے بہانے جیل سے فرار ہونا چاہتا ہے، اور آپ دوسروں کے بارے میں کیا کہتے ہو کہ پلیٹلٹس گرنے سے باہر چلے گئے، تو اے بھی تے اکھ خراب کر کے باہر آن دیا۔ تو بہرحال خوش ہیں وہ، بسنت کا جو 3-4 روزہ ایونٹ، بلکہ 5 روزہ ہی ہو گیا تھا، مہمان ہمارے گھر میں جو وارد ہوئے تھے 5 روزہ ہی ہو گیا تھا، وہ جو ایونٹ تھا وہ انہوں نے جس کامیابی کے ساتھ آرگنائز کیا ہے، اب وہ اس کامیابی کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے اس طرح کی پبلک گیدرنگ کر رہی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس طرح کی اور بھی پبلک گیدرنگ انہیں کرنی چاہیے، لوگوں تک رسائی ہونی چاہیے ان کی، اور اگر وہ اس شہر میں جا کر جلسے میں جانے سے پہلے کسی گیسٹ ہاؤس میں، کسی ریسٹ ہاؤس ہوتا ہے سرکاری، یا کسی ڈی سی یا ایس پی کے آفس کے اندر اپنی وہاں کی پارٹی کے مقامی لوگوں کو بلا کر بھی ان سے ایک ملاقات کر لیا کریں، تو ان کی ایک تنظیم جو ہے وہ بھی پیرلل سٹرونگ ہوگی، اور لوگ ان سے زیادہ ان کے اپنے لوگ جو ہے وہ قربت محسوس کریں گے۔ یہ میرے ذہن میں آیا، میں نے کہا میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں۔ جلسہ بھرپور تھا جی، لیکن چونکہ میڈیا پاکستان کے اندر بہت زیادہ ہاسٹائل ہے، اور اس انتظار میں رہتا ہے کہ کہیں چلتے چلتے ان کا پاؤں تھڑکے تو وہ ویڈیو پھر وائرل کی جائے، کہیں پہ منہ سے کوئی لفظ جو ہے وہ پراپر سٹریس کے ساتھ نہ نکلے تو اس کے ڈوئل میننگ بنا کے پیش کیے جائیں۔ تو اس لیے اس طرح کے ایونٹس کو زیادہ کیجئے تاکہ ان کی دوڑیں لگیں نتیجہ۔ چلیے اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔